बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। आज का हमारा टॉपिक है नफ्सी जिस्मानी अमराज यानी कि स्मेटोफॉर्म डिसऑर्डर्स। नफ्सी जिस्मानी अमराज यानी कि स्मेटोफॉर्म डिसऑर्डर्स आज का हमारा टॉपिक है। सबसे पहले हम इसकी डेफिनेशन पढ़ लेते हैं, इसका तारुफ पढ़ लेते हैं कि आखिर स्मेटोफॉर्म डिसऑर्डर है क्या। गैर तबी नफ्सियात और नफ्सियात तब के माहिरीन के नज़दीक नामियाती अमराज अहम ज़हनी बीमारियां हैं जो रोज़मर्रा मामूलात और पेशा वराना ज़िंदगी को बुरी तरीके से मुतासिर करती हैं। स्मेटोफॉर्म दो अल्फाज स्मेटो और फॉर्म का मजमुआ है। स्मेटो का मतलब है बॉडी यानी कि जिस्म और फॉर्म का मतलब है शक्ल और सूरत। इस तरह नामियाती बीमारियों से मुराद ऐसी ज़हनी बीमारियां हैं जिसमें मरीज़ अपनी जिस्मानी बीमारियों और तकालीफ को बहुत बढ़ा चढ़ा कर बयान करता है, लेकिन इन बीमारियों और तकालीफ की बुनियाद नामियाती यानी कि जिस्मानी नहीं होती। ताहम मरीज़ को अपनी सेहत की बड़ी फ़िक्र लाहक होती है। चुनाचा इन ज़हनी बीमारियों की कोई नुमायाँ अलामात मौजूद नहीं होती, लेकिन इनकी तह में तशवीश मौजूद होती है। पर ऐसी जिस्मानी अलामतों की शिकायत करता है जो जिस्मानी ख़राबियों या जिस्म की बदअमालियों को ज़ाहिर करती है, लेकिन इन अलामतों की कोई उज़वियाती और फौलियाती जो जिस्मानी तौर पर जो वजूहात होती हैं वो मौजूद नहीं होती, लेकिन इनकी वजह तशवीश और दूसरी नफ्सियाती वजूहात हो सकती हैं। नामियाती आर्ज़े ऐसी जिस्मानी बीमारियां हैं जिनकी वजूहात मुकम्मल तौर पर जिस्मानी नहीं बल्कि नफ्सियाती होती है। इन बीमारियों की अलामात हकीकी नहीं बल्कि ख़याली होती हैं और मरीज़ इनका इलाज माहिरीन नफ्सियात या नफ्सी तबके माहिरीन की बजाय जिस्मानी बीमारियों के जो डॉक्टर्स होते हैं उनसे करवाने को तरजीह देते हैं। चुनाचा इनकी तशख़ीस और इलाज इसलिए इस तरीके से मुश्किल हो जाता है। नफ्सी जिस्मानी अमराज में अगरचे नुमायाँ तौर पर तशवीश नहीं पाई जाती, लेकिन इन अमराज की तय में तशवीश मौजूद होती है। अमराज के इस ग्रोह में फ़र्द अपनी नफ्सियाती वजूहात को जिस्मानी खलल की सूरत में पेश करता है। इसी वजह से इन्हें नफ्सी जिस्मानी अमराज का नाम दिया गया है। अमराज के इस ग्रोह में इस फ़र्द को इस बात का यकीन होता है कि इसकी अलामात जो हैं बीमारी की वो तभी हैं। अगर इसे कहा जाए कि इसे कोई जिस्मानी बीमारी नहीं है तो वो इस बात का बहुत ही बुरा मनाता है। इसकी जिस्मानी बीमारी साबित नहीं होती, लेकिन इसके बावजूद वो अपनी जिस्मानी शिकायत और फ़र्जी अलामात के बारे में बहुत ही परेशान रहता है। ये मर्ज़ भी जो है पेशारी हालात से शुरू होता है और फ़र्द लाशऊरी तौर पर अपनी तशवीश को जिस्मानी बीमारियों में छुपाने की कोशिश करता है। इसकी कुछ इकसाम हैं जो कि हम यहाँ पे पढ़ेंगे नफ्सी जिस्मानी अमराज की। सबसे पहली किस्म है नफ्सियाती दर्द, सेकंड है खदोखाल में तब्दीली, थर्ड है मराक, फोर्थ है तहवीली रद्द-ए-अमल, फिफ्थ है जसदियत का खलल। सबसे पहले हम नफ्सियाती दर्द के बारे में पढ़ेंगे आज कि स्मेटोफॉर्म पेन डिसऑर्डर क्या होता है, यानी कि नफ्सियाती किस्म का दर्द, इसमें आखिर होता क्या है। नफ्सी जिस्मानी दर्द के आर्ज़े को नफ्सियाती दर्द का आर्ज़ा भी कहा जाता है। इस मर्ज़ में मुब्तला फ़र्द शदीद और मुस्तकिल दर्द की शिकायत करता है। या तो ज़ाहरी तौर पर इस दर्द की कोई जिस्मानी वजह मौजूद नहीं होती या फिर दर्द की तकलीफ़ की बहुत सी मामूली होती है और इसे बहुत बढ़ा चढ़ाकर बयान किया जाता है। इस किस्म का आर्ज़ा नफ्सियाती मरीज़ों में कसरत से पाया जाता है। ख़ास तौर पर लेडी मरीज़ों में ये मर्ज़ आम देखने में मिलता है। जिस्मानी दर्द के आर्ज़े की डेफिनेशन हम यूँ भी कर सकते हैं कि जब दर्द और इसकी शिद्दत और तसलसल जैसे नफ्सियाती अवामिल में मरकज़ी किरदार अदा करते हैं तो इसे नफ्सी जिस्मानी का दर्द भी का आर्ज़ा भी कहा जाता है। जब दर्द की तरफ तवज्जो ज़्यादा दी जाए तो वो बढ़ जाता है और ये मर्ज़ जो है किसी भी उम्र में लाहक हो सकता है और इसकी शरह मर्दों के मुकाबले में औरतों में ज़्यादा पाई जाती है। इसमें फ़र्द शदीद दर्द की शिकायत कर रहा होता है,
درد کے علاوہ فرد نمایاں بے چینی، اذیت اور تھکن کا اظہار بھی کرتا ہے۔ نفسیاتی عوامل درد کے آغاز، شدت اور تسلسل کو متاثر کرتے ہیں۔ درد کا تعلق کسی کشمکش، بے چینی یا فشار سے ہوتا ہے۔ درد کی موجودگی میں فرد کسی ناگوار ذمہ داری سے بچ جاتا ہے۔ اس کے علاوہ دوسروں کی توجہ اور ہمدردی بھی حاصل کر لیتا ہے۔ درد کی عدم موجودگی میں فرد کو مطلوبہ محبت اور توجہ جو ہیں وہ نہیں ملتی۔ اس مرض کی مناسب تشخیص کرنا کافی مشکل کام ہے، کیونکہ درد ایک موضوعی نفسیاتی تجربہ ہے۔ درد جو ہے وہ سماعت اور بصارت کی طرح سادہ حسی تجربہ نہیں ہوتا کہ اسے فوراً پتہ چل جائے۔ اب ہم اس کی علامات جو ہیں وہ پڑھتے ہیں کہ کیا کیا اس کی علامات ہو سکتی ہیں۔ DSM-4 کے مطابق درد کے عرصے میں کچھ علامات جو ہیں وہ دیکھی گئی ہیں، وہ ہم ڈسکس کر لیتے ہیں۔ کچھ علامات جیسے کہ درد جسم کے کسی ایک یا ایک سے زائد مقامات پر اتنا شدید ہوتا ہے کہ وہ علاج کے لیے توجہ حاصل کرنے کے لیے کافی ہوتا ہے۔ عام طور پر درد دل کے ارد گرد، دماغ، جگر، کمر، ٹانگوں وغیرہ میں محسوس ہوتا ہے۔ درد جو ہے سماجی، پیشہ ورانہ اور دوسرے اہم معاملات میں نمایاں طور پر خرابی کا باعث ہوتا ہے۔ درد کی شدت تیزی اور برقرار رہتا ہے اور نفسیاتی عوامل میں اہم کردار ادا کرتا ہے۔ درد کی علامتیں یا کمی ارادی طور پر پیدا نہیں کی جا سکتی اور نہ وہ بناوٹی ہوتی ہیں۔ درد جو ہے دوسری بیماریوں کا پیمانہ نہیں ہوتی۔ DSM-4 میں جو ہیں 2 علامات کی اقسام بتائی گئی ہیں، جو کہ شدید درد اور دائمی درد کہلاتا ہے۔ اب جو شدید درد ہوتا ہے اس کا عرصہ 6 ماہ سے کم ہوتا ہے، جبکہ دائمی درد جو ہے وہ اس کا عرصہ 6 ماہ سے زیادہ ہوگا۔ اب ہم اس کی وجوہات کی طرف چلتے ہیں کہ اس کی وجوہات کیا کیا ہو سکتی ہیں۔ اگرچہ بیماری کی کوئی ظاہری جسمانی علامت جو ہیں وہ واضح طور پر موجود نہیں ہوتی ہے، لیکن مریض کی اگر ہم کیس ہسٹری کا مطالعہ کریں تو اس تکلیف سے متعلقہ کسی نہ کسی غیر واضح چوٹ، زخم یا تکلیف کا ضرور پتہ چلتا ہے۔ ماضی کا یہ واقعہ مریض کی تکلیف کا جواز ہوتا ہے۔ ماہرین کے نزدیک بعض تکلیف کے متعلق نامکمل اور غلط معلومات، والدین کا ناخوشگوار کاموں سے بچنے کے لیے حکم، بیماری اور درد کا بہانہ وغیرہ شامل ہو سکتا ہے، جو کہ اس مرض کی وجہ بن سکتا ہے۔ اب ہم اس کے علاج کی طرف چلتے ہیں کہ اس کا علاج جو ہے وہ کس قسم سے کیا جا سکتا ہے۔ جسمانی درد کے عارضے میں مبتلا مریض کا نفسیاتی طریقوں سے علاج کرنا آسان نہیں، کیونکہ مریض کو پورا یقین ہوتا ہے کہ اس کا مرض جو ہے اس کا تعلق ذہن سے نہیں بلکہ دماغ اور جسم سے ہے۔ اس کے علاوہ مریض کی اگر ہم کیس ہسٹری لیں تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ درد کم کرنے والی ادویات کا استعمال کے سوا اور کچھ بھی اس کی کیس ہسٹری میں موجود نہیں ہوتا، اور یہ فرق کرنا بھی مشکل ہوتا ہے کہ درد نامیاتی ہے یا نفسیاتی۔ اس طرح تمام تر جو توجہ مبذول ہو جاتی ہے وہ اس کی بیماری پر ہو جاتی ہے، اور ان مشکلات کے باوجود جو ہیں کرداری طریقہ علاج اس کو پریفرنس دی جاتی ہے۔ ماہرین جو ہیں کرداری طریقہ علاج کی مدد سے مریض کے کردار اور رویے میں تبدیلی لا کر اس مرض کا علاج کرتے ہیں، کیونکہ ان کے کردار کے اندر تبدیلی لے کے آئیں گے تو ہی جو ہیں ان کے بیہیویئر میں ہمیں چینج نظر آئے گا۔ اور یہ کام جو ہے مختلف سیشن کے اندر کیا جاتا ہے تاکہ جو ہیں مریض کا کانفیڈنس ڈیولپ کیا جا سکے، مریض کا ٹرسٹ ڈیولپ کیا جا سکے اور اس کے کردار میں پازیٹیولی جو ہے چینج ٹائم بائی ٹائم لایا جا سکے۔ آئی ہوپ سو اسٹوڈنٹس آج کا ٹاپک یہ آپ کو انٹرسٹنگ لگا ہوگا، سومیٹوفارم پین ڈس آرڈر، نفسیاتی درد۔ نیکسٹ ہم جو ہیں اس کا جو دوسری قسم ہے وہ ہم ڈیٹیل سے پڑھیں گے۔ انشاءاللہ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ، تھینک یو۔